अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं आपके सामने लेकर हाज़िर हूँ। तो मसले एक ये कि अगर कोई बीवी अपने शोहर को बात बात पर ताना देती है और उसको धमकाती है और कहती है मैं तेरे साथ नहीं रहूँगी, तेरे साथ रहना नहीं चाहती, मैं तुझे छोड़ दूँगी, तो क्या उसके ये कहने से तलाक़ हो जाती है? क्या वो अपने शोहर को तलाक़ दे सकती है? एक बात तो ये। और दूसरा मसला ये बहुत ज़्यादा सामने आता है कि अगर शोहर अपने घर से बाहर रहे तो कितने दिन रह सकता है अपनी बीवी से दूर? क्या अगर 4 महीने से ज़्यादा वो बीवी से दूर रहा तो क्या निकाह टूट जाएगा? तो नाज़रीन, ये 2 बातें मैं आपके सामने वाज़ेह करूँगा। गुजारिश है कि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। नाज़रीन इकराम, ज़रा सी बात पर आपस में लड़ाई झगड़े करना, आपस में इंतशार करना, ये घर की खैर व बरकत को दूर कर देता है, इंसान के दिल के सुकून को ख़त्म कर देता है। इंसान कितना भी थका हुआ हो, कितना भी परेशान हो, अगर वो घर में आए और घर में सुकून हो, आपस में इंतशार, आपस में लड़ाई झगड़े ना हो, आपस में टेंशन ना हो, तो बाहर के सारे दुख दर्द इंसान भूल जाता है और वो अपने बच्चों में सुकून से अपना वक्त गुजार लेता है। लेकिन हालात ये है, ज़रा सी बात पर कभी बीवी की गलती और कभी शोहर की गलती। अब शोहर भी अपनी गलती को मानने तैयार नहीं और बीवी भी अपनी गलती को मानने तैयार नहीं। हालत ये होती है कि इंसान तलाक़ तक पहुँच जाता है, लेकिन वो इस बात का एहसास नहीं करते कि जब नौबत तलाक़ की आती है तो ये ज़मीन भी काँपती है, ये ज़मीन भी काँपती है। अल्लाह के नज़दीक जायज़ कामों में जो सबसे ज़्यादा नापसंदीदा काम है वो है तलाक़। इसलिए कि जब 2 दिल दूर होते हैं, जब 2 घर उजड़ते हैं तो बड़े दुख की बात होती है। और अगर दुख मालूम करना है तो उन बच्चों से मालूम करो जिन बच्चों की माँ को तलाक़ होती है। बच्चे अलग हाथ जोड़ के कहते हैं तलाक़ ना दो। बच्चों की आंखों में आंसू होते हैं, लेकिन ये आपस के लड़ाई झगड़े, आपस की दिल में नफ़रतें बच्चों को भी नहीं देखती और बच्चों को दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर कर देती है। बच्चों को माँ बाप का प्यार नहीं मिलता। माँ का प्यार मिलता है तो बाप का नहीं, और बाप का मिलता है तो माँ का नहीं। और आप जानते हैं बच्चों के लिए बचपन में सबसे ज़्यादा कोई कीमती चीज़ है तो माँ और बाप का प्यार है। लिहाजा अगर कभी ऐसे ही नौबत आए, ऐसा मरहला आए, ऐसी हालत कभी बने कि हमारे दिल में ये ख्याल हो कि हम तलाक़ दें, तो बच्चों के बारे में ज़रूर सोच लें। आपकी तो गुज़र जाएगी जैसे गुज़रेगी, लेकिन बच्चों का क्या होगा इसके बारे में ज़रूर सोचें। तो नाज़रीन, मैं आपको ये बता दूं, अगर कोई बीवी अपने शोहर से बार बार कहती है, उसको ताने देती है कि मैं तेरे घर में नहीं रहूँगी, मैं तुझे छोड़ूंगी, मैं तुझे छोड़ दूँगी, तेरे घर में नहीं रहना चाहती, वो कुछ भी अपनी ज़ुबान से कहे, यहाँ तक कि वो ये भी अगर कहे कि मैं तुझे तलाक़ देती हूँ, मैं तुझे तलाक़ देती हूँ, 3 बार नहीं, अगर वो 3000 बार भी कहे, तब भी वो तलाक़ नहीं दे सकती। उसके कहने से, उसके सोचने से, उसकी ज़बान से कहने से कुछ होने वाला नहीं है। इसलिए कि तलाक़ का जो इख्तियार अल्लाह और अल्लाह के महबूब ने दिया है वो मर्द को दिया है। अगर औरत को तलाक़ का इख्तियार दे दिया जाता तो शायद 50% भी घर आबाद न रहते। इसलिए कि औरतों में अक्सर गुस्सा ज़्यादा होता है और अक्ल कम होती है। बात बात पर वो लड़ाई झगड़े शुरू कर देती हैं, और वो अगर उन्हें इख्तियार होता तलाक़ देने का तो लड़ाई झगड़ों में आपस में ज़रा सी कोई बात हुई और तलाक़ दे के अपने घर पहुंच जाती। लेकिन जब तलाक़ होती है तो उनसे पूछिए जिनकी बेटी को तलाक़ होती है, उनके घर खाना भी नहीं बनता कि आज हमारी बेटी को तलाक़ हो गई है। नाज़रीन, बहरहाल एक बात आपके सामने वाज़ेह हो गई कि औरत कितना भी चाहे, कुछ भी कहे, तो तलाक़ नहीं दे सकती। हाँ, वो एक सूरत अलग है जिसे खुला कहते हैं, वो अलग मसला है। लेकिन औरत का ये कहना कि मैं आपके साथ रहना नहीं चाहती, मैं आपके साथ नहीं रहूँगी, या वो आपसे दूर रहती है,
مہینے 2 مہینے 4 مہینے نہیں آتی، ان تمام صورتوں میں اگر 2-4 مہینے نہیں، اگر وہ پوری زندگی بھی اگر اپنے میکے سے اپنے سسرال نہیں آئے، اپنے شوہر کے پاس نہیں آئے، جب بھی وہ طلاق نہیں دے سکتی۔ طلاق دینے کا جو اختیار ہے وہ صرف اور صرف اس کے شوہر کو ہے۔ ایک بات تو یہ واضح ہو گئی۔ دوسری بات میں آپ کو یہ بتانے والا تھا کہ اگر شوہر 4 مہینے سے زیادہ دور رہے تو کیا کسی صورت میں نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ کوئی صورت ایسی بھی ہے جس میں نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ تو ناظرین دیکھیے، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ایسا کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے کہ دور رہنے سے نکاح ٹوٹ جائے۔ ہاں، شریعت نے یہ حکم دیا ہے کہ اگر بیوی ہے گھر پہ تو 4 مہینے سے زیادہ دور نہ رہیں، بیوی کا حق ادا کرنے گھر آ جائیں، بیوی بچوں سے ملاقات کریں، پھر اپنے کام پہ چلے جائیں۔ اور اللہ کے محبوب نے اس بات کا بہت خیال رکھا ہے، نبی پاک کے صحابہ نے بھی خیال رکھا ہے۔ ایک مرتبہ نبی پاک کے پاس 2 نوجوان پڑھنے کے لیے آئے، دین سیکھنے کے لیے آئے۔ جب انہیں دین سیکھتے سیکھتے قریب 20 دن ہو گئے تو ان کے چہرے کچھ اداس رہنے لگے، وہ کچھ کھوئے رہنے لگے۔ اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا، اے میرے غلاموں، یہ بتاؤ گھر کیا چھوڑ کے آئے ہو، گھر کو کس حالت میں چھوڑا ہے؟ ان دونوں نے کہا، حضور ہم شادی شدہ ہیں، گھر ہم بچوں کو چھوڑ کے آئے ہیں، اپنی بیوی کو چھوڑ کے آئے ہیں۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا، جاؤ اپنے گھر جاؤ اور اپنے بچوں سے اپنی بیوی سے ملو، ملاقات کرو، پھر واپس آ جانا۔ نبی پاک نے 20 دن ہونے پر ہی ان دونوں کو بھیج دیا بچوں سے ملاقات کرنے کے لیے۔ کتنا خیال رکھا ہے نبی پاک نے امت کا۔ اور ایک یہ بھی بڑی مشہور روایت ہے، آپ نے سنا ہوگا کہ حضرت عمر فاروق اعظم کے دور خلافت میں جب فوجی جنگوں میں رہتے تھے، جب مجاہدین اسلام کی خاطر جنگوں میں نکلتے تھے، تو کوئی بھی مجاہد جو جنگ میں رہے 4 مہینے سے زیادہ دور نہیں رہتا تھا۔ حضرت عمر فاروق اعظم کا فرمان یہ تھا کہ ہر شادی شدہ انسان 4 مہینے میں اپنے گھر آ جائے، اس کو فوج سے چھٹی دے دی جائے، پھر وہ اپنے بچوں سے ملاقات کرے، واپس چلا جائے۔ اس میں بھلائی اور خوبی کی بات یہ ہے کہ بیوی کا لگاؤ شوہر سے برقرار رہتا ہے، دل مطمئن رہتے ہیں، غلط راہ پر قدم نہیں اٹھتے ہیں۔ اور اگر شوہر بیوی کو بالکل بھول جائے، نظر انداز کر دے، اس کا حق ادا نہ کرے، تو ہو سکتا ہے بیوی کا قدم بہک جائے اور وہ زناکاری پر اتر آئے۔ اس کا گناہ شوہر کو بھی ہوگا، شوہر بھی ذمہ دار ہوگا۔ ہاں، رہی بات یہ کہ اگر کوئی انسان بدیش باہر کمانے کے لیے گیا، سعودی چلا گیا، دبئی چلا گیا، قطر چلا گیا، کہیں بھی چلا گیا، اب وہ 4 مہینے میں تو آ نہیں سکتا، تو کیا اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا یا کوئی نکاح پر فرق پڑے گا؟ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اگر دونوں کی رضامندی ہے، بیوی بھی راضی ہے، شوہر بھی راضی ہے، 4 مہینے سے زیادہ نہیں، اگر وہ 1 سال بھی رہے تب بھی کوئی حرج نہیں ہے، 2 سال رہے، 4 سال رہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن شرط یہ کہ دونوں کی رضامندی ہو، بیوی بلا رہی ہو اور شوہر نہیں آ رہا ہو تو پھر شوہر گنہگار ہوگا۔ امید ہے بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ 2 باتیں میں نے آپ کو بتائیں، ایک تو یہ کہ بیوی کتنا بھی چاہے، کتنا بھی کہے کہ میں تجھے طلاق دیتی ہوں، میں تیرے گھر نہیں رہنا چاہتی، تو وہ طلاق نہیں ہوگی، طلاق نہیں ہو سکتی، وہ طلاق نہیں دے سکتی۔ دوسری بات یہ، اگر شوہر باہر کمانے جاتا ہے تو وہ بہتر یہ ہے کہ 4 مہینے کے اندر اپنے بچوں سے ملاقات کر لے، اور اگر باہر ہے تو بیوی اگر راضی ہے تو وہ چاہے 1 سال میں آئے، 2 سال میں آئے، 4 سال میں آئے، اس میں کوئی پریشانی والا مسئلہ نہیں ہے، نکاح نہیں ٹوٹتا۔ یہ عوام میں جو مشہور ہے یہ جہالت ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے، پروردگار ہم سب پر اپنا فضل فرمائے اور دونوں جہاں کی کامیابی والی زندگی نصیب فرمائے۔ گزارش کرتا ہوں ہمارے اس پیغام کو اپنے دوستوں احباب تک پہنچائیں، اور چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔